18 जून को अब अगली समाअत होगी और अगली समाअत पर भी अगर सलमान सफदर पेश नहीं होते तो दोनों अपील कुनंदगान इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा अपने मुतबादल वकील का बंदोबस्त कर लें। इस फैसले की बुनियाद पे जो अली मीन गंडापुर से इस्तीफ़ा लिया गया, ये इस्तीफ़ा कानूनी तौर पे नहीं लिया गया। पीटीआई के रहनुमाओं की जो जमानत देने वाले जमानती थे उनको 1-1 लाख रुपए का जुर्माना कर दिया गया है। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में 3 खबरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उस ऑर्डर की जिसने पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब को ना सिर्फ एक बड़ा झटका दिया है बल्कि उस तहरीरी ऑर्डर से पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हिल के रह गई है। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये ऑर्डर क्या है, इसकी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे और फिर आगे चल के अली मीन गंडापुर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, साबिक़ खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं, उनकी तरफ से तहरीक इंसाफ इमरान खान पे क्या लंका ढाई गई है, इस खबर की तफसीलात से भी आप देखने वालों को आगाह करेंगे। और फिर पीटीआई की गारंटी देना किसको उल्टा पड़ा है, ये क्या मामला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गारंटी का, इस खबर की तफसीलात भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो बात करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर की। नाज़रीन, आप जानते हैं कि 20 मई को इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा की जो अपीलें हैं 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले के खिलाफ वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर थी। लेकिन जो लीडिंग काउंसिल हैं इमरान खान साहब, बुशरा बीबी साहबा की लीगल टीम के सलमान सफदर साहब, वो पेश नहीं हुए। ये दूसरा मौका था कि सलमान सफदर साहब की तरफ से अदालत में पेश होने की बजाय इल्तवा भिजवा दिया गया। अब उस समाअत का जो तहरीरी ऑर्डर अदालत की जानिब से जारी किया गया है उसमें यह कहा गया है कि जो मरकज़ी अपीलें हैं इमरान खान की, बुशरा बीबी साहबा की, वो समाअत के लिए मुकर्रर हो चुकी हैं और उस पर वकला के जानिब से दलाइल दिए जाने थे। लेकिन आखिरी समाअत पर भी सलमान सफदर साहब पेश ना हुए और आज की समाअत यानी 20 मई को भी सलमान सफदर साहब पेश नहीं हुए, बल्कि उनकी तरफ से मेडिकल ग्राउंड पर जो है वो इस्तिस्ना मांगा गया। अदालत ने अब आखिरी वार्निंग फिर एक मरतबा फिर तहरीक इंसाफ को, इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी साहबा को आखिरी वार्निंग देते हुए ये कहा है कि 18 जून को अब अगली समाअत होगी और अगली समाअत पर भी अगर सलमान सफदर पेश नहीं होते तो दोनों अपील कुनंदगान इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा अपने मुतबादल वकील का बंदोबस्त कर लें। यानी इल्तवा की दरख्वास्तें देना और उसके बाद वकील का हाजिर ना होना, अदालत ने इस बात को रद्द कर दिया है, इसको मुस्तरद कर दिया है और आइंदा 18 जून के लिए तहरीक इंसाफ को कह दिया है कि पहले तो सलमान सफदर साहब पेश हों, लेकिन अगर वो दस्तयाब नहीं होते तो इस सूरत में मुतबादल वकील के ज़रिए इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा की जो रिप्रेजेंटेशन है उसको कमरे अदालत में यकीनी बनाया जाए ताकि मरकज़ी अपीलों पर जो दलाइल है उन दलाइल का आगाज़ हो सके। लेकिन साथ में अदालत ने एक और बात भी कह दी है, मुतबादल वकील का बंदोबस्त करने के साथ साथ अदालत ने यह भी कह दिया है कि अगर मुतबादल वकील भी पेश ना किया गया तो इस सूरत में जो अदालत के रिकॉर्ड पे दस्तावेज़ात मौजूद हैं, जो अदालत के रिकॉर्ड पे दस्तावेज़ात मौजूद हैं, उस रिकॉर्ड का जायज़ा लेके और उसके साथ साथ जो कानून की मंशा है, कानून की मंशा का जायज़ा लेते हुए अदालत इन अपीलों को खुद डिसाइड कर देगी। तो ये एक मैं समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ा झटका पहुंचा है कि हाई कोर्ट जो है जिसके सामने धरने दिए जा रहे थे, एहतजाज किए जा रहे थे कि तारीख नहीं मिलती, मुकदमा समाअत के लिए नहीं लगता, अब अदालत मुकदमा लगा के बैठी है, अब वकील नहीं आते, तो अदालत ने अब आखिरी मौका दिया है कि या तो मुतबादल वकील ले आएँ और अगर मुतबादल वकील भी ना हुआ तो फिर कानून की रोशनी में कानून का जायज़ा लेते हुए जो इमरान खान साहब ने अपीलें दायर की हैं, अपीलों के साथ जो रिकॉर्ड, जो दस्तावेज़ात लगाई हैं, उनका जायज़ा लेके हम इस मुकदमे का फ़ैसला कर देंगे। ये अदालत ने क्लियर कर दिया है। अब आ जाते हैं जो अली मीन गंडापुर साहब ने खान साहब पे लंका ढाई है। नाज़रीन, कल एक दरख्वास्त आईनी अदालत में दायर की गई और ये दरख्वास्त शेर अफजल मरवत साहब की तरफ से दायर की गई, जिसमें यह कहा गया कि जो अली मीन गंडापुर का इस्तीफ़ा लिया गया, ये इस्तीफ़ा अली मीन गंडापुर से लेना गैर आईनी था, गैर कानूनी था और इमरान खान साहब का तहरीक इंसाफ का इस्तीफ़ा लेने का फ़ैसला बदनीयती पे मुश्तमिल था।
اب مروت صاحب یہ کہتے ہیں کہ چونکہ عمران خان صاحب سزا یافتہ ہیں، عمران خان صاحب جو ہیں ان کے خلاف عدالتی فیصلے موجود ہیں، وہ ڈسکوالیفائی ہو چکے ہیں، نااہل ہو چکے ہیں، تو مروت صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں ایک جو سزا یافتہ شخص ہے، جو خود پارلیمنٹ کا کسی پروونشل اسمبلی کا ممبر نہیں بن سکتا، سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں وہ کسی آئینی عہدے پہ بیٹھے شخص کا استعفیٰ بھی نہیں مانگ سکتا، نہ استعفیٰ مانگ سکتا ہے، نہ کسی شخص کو بڑے آئینی عہدے کے لیے نامزد کر سکتا ہے۔ تو مروت صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کا استعفیٰ لینے کا فیصلہ بھی غلط تھا، اور جو سہیل افریدی کی نومینیشن ہوئی ہے ان کی نومینیشن کرنے کا بھی آئینی طور پہ عدالتی فیصلوں کی روشنی میں عمران خان صاحب کا اختیار نہیں تھا، تو لہٰذا یہ جو فیصلہ کیا گیا 8 اکتوبر 2025 کو، جس کی اناؤنسمنٹ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کی تھی، اس فیصلے کی بنیاد پہ جو علی امین گنڈا پور سے استعفیٰ لیا گیا، یہ استعفیٰ قانونی طور پہ نہیں لیا گیا، اور عدالت سے درخواست کی گئی ہے کہ علی امین گنڈا پور کو وزارت اعلیٰ پہ بحال کیا جائے اور سہیل افریدی کو وزیر اعلیٰ کے عہدے سے ہٹایا جائے۔ اب یہ درخواست انہوں نے دائر کر دی۔ اس درخواست کے دائر ہونے کے بعد جو علی امین گنڈا پور صاحب نے وضاحت دی ہے نا، جس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے اپنے لیڈر عمران خان کے حکم پہ استعفیٰ دیا، میں نے اپنے لیڈر عمران خان کے حکم پہ استعفیٰ اس لیے دیا کیونکہ یہ میرا فرض تھا، اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو آئینی عدالت میں مروت صاحب نے درخواست دائر کی ہے، اس درخواست سے، اس مقدمے پہ ہونے والی عدالتی کارروائی سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن کام علی امین گنڈا پور صاحب نے اپنا پورا کر دیا ہے۔ جو لیگل پوائنٹ اس درخواست میں آئینی عدالت کے سامنے شیروز مروت صاحب نے اٹھایا ہے نا کہ عمران خان سزا یافتہ یہ فیصلہ نہیں کر سکتا، اسی بات کو سیمنٹ کر دیا ہے علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ کہہ کے کہ میں نے عمران خان صاحب کے حکم پہ اپنا فرض پورا کیا، اپنا استعفیٰ دے دیا۔ تو بات تو یہی ہو رہی ہے کہ کیا سزا یافتہ شخص، عدالت سے کنوکٹڈ شخص کسی آئینی عہدیدار سے استعفیٰ لے سکتا ہے، کسی آئینی عہدے کے لیے کسی شخص کی نومینیشن کر سکتا ہے؟ یہی سوال آئینی عدالت کے سامنے ہے۔ گو کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ بیان دے کے اپنی پوزیشن کلیئر کی ہے، لیکن پوزیشن کلیئر کرنے کے ساتھ ساتھ جو آئینی نقطہ مروت صاحب نے آئینی عدالت کے ججز کے سامنے رکھا ہے اس کو مزید سیمنٹ یعنی مزید مضبوط بنا دیا ہے۔ جو دیکھتے ہیں کیا آئینی عدالت اس قانونی آئینی نقطے کو ایڈریس کرتی ہے تو کب کرتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ایک اور عدالتی خبر بھی ہے، جو میں نے کہا نا آغاز میں انٹرو میں کہ تحریک انصاف کی گارنٹی دینا مہنگا پڑ گیا۔ یہ معاملہ ناظرین یہ ہے کہ 9 مئی کے مقدمات ہیں، 9 مئی کے مقدمات میں جو تحریک انصاف کے لوگوں کی ضمانتیں ہوئی تھیں، میں ناظرین بات کر رہا ہوں راولپنڈی کی، جو راولپنڈی میں 9 مئی کے مقدمات درج کیے گئے، اس میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جس میں عمر ایوب صاحب ہیں، زرتاج گل صاحبہ ہیں، شبلی فراز صاحب ہیں، کمل شوزف صاحب ہیں اور باقی پاکستان تحریک انصاف کے دیگر رہنما ہیں، جب ان کے خلاف 9 مئی کے مقدمات ATC عدالت راولپنڈی میں چلنا شروع ہوئے تو PTI کے ورکر کی طرف سے، ان لوگوں کے جاننے والوں کی طرف سے ان کی ضمانتیں عدالت میں دی گئیں، ان کے ضمانتی مچل کے شورٹی بانڈ عدالت میں جمع کروائے گئے۔ لیکن اب چونکہ یہ سزا یافتہ ہو چکے ہیں، تقریباً کوئی 12 ایسے لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، جس میں عمر ایوب، زرتاج گل، شبلی فراز، کمل شوزف اور دیگر شامل ہیں۔ یہ عدالت سے فیصلہ اناؤنس ہونے کے بعد وہاں پہ پیش نہیں ہوئے، جس کے بعد ATC عدالت راولپنڈی نے ایکشن یہ لیا ہے کہ ان PTI کے رہنماؤں کی جو ضمانت دینے والے جو ضمانتی تھے ان کے مچلکے ضبط کر لیے ہیں، ان کے شورٹی بانڈ ضبط کر لیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ عدالت کی جانب سے جو شوکاز نوٹس دیا گیا تھا، شوکاز نوٹس پہ جو جواب آیا تھا، اس جواب کو بھی عدالت نے عدم اطمینان بخش قرار دے دیا ہے، بلکہ عدالت کی جانب سے تمام PTI کے رہنماؤں کی جو ضمانت دینے والے ضمانتی تھے ان کو 1-1 لاکھ روپے کا جرمانہ کر دیا گیا ہے۔ 1-1 لاکھ روپے کا جرمانہ، اور اگر یہ ادا نہیں کرتے تو 6 ماہ کی ان کو مزید سزا جو ہے وہ مزید 6 ماہ کی سزا جو ہے وہ کاٹنا پڑے گی۔ اب آپ اندازہ کر لیں کہ یہ جو لوگ ہیں جو 12 ضمانتی ہیں جنہوں نے مچلکے دیے تھے، شورٹی بانڈ دیے تھے PTI کے لوگوں کی ضمانت کے لیے، انہیں یہ شورٹی بانڈ، یہ مچلکے دینا مہنگا پڑ گیا ہے کہ آج انہیں 1-1 لاکھ روپے کے جرمانے بھی ہو رہے ہیں۔ جو پہلے سے ضمانتیں دی جا چکی ہیں،
جو شورٹی بانڈ دیے جا چکے ہیں وہ بھی ضبط ہو چکے ہیں، اور اگر جرمانہ ادا نہیں کرتے تو 6 ماہ ان کو عدالت میں جو ہے وہ قید کاٹنا پڑے گی۔ تو ایسے تحریک انصاف کی ضمانتیں دینا ان ضمانتیوں کو مہنگا پڑا ہے۔